नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम फस्तईज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जुमला सामीन व सामियात को मुझ अहकर की जानिब से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू मौसूल हो। आप सभी हजरात जानते हैं कि आज अहले बैत अतहार के एक नामवर इमाम हज़रत इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की यौम पैदाइश है। अहले बैत अतहार अलैहिस्सलाम वो बरगुज़ीदा ज़वात मुक़द्दसा हैं जिनके बारे में जनाब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्नी तारिकुन फ़ीकुम सक़लान, ऐ लोगो मैं अपने बाद तुम में दो गिरां बहा चीज़ें छोड़ करके जा रहा हूँ, किताबुल्लाह व इतरती अहल बैती, एक तो अल्लाह की किताब कुरान मजीद छोड़ के जा रहा हूँ और दूसरी अपनी इतरत अपनी औलाद व अमजाद हजरात अहल बैत को छोड़ करके जा रहा हूँ। इसी अहल बैत के ख़ानदान के एक दरख्शंदा सितारे बाक़िरुल उलूम वल हुदा इमाम मोहम्मद बाक़िर बिन इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम का आज यौम पैदाइश है। हज़रत इमाम मोहम्मद बाक़िर रहमतुल्लाहि अलैह का लक़ब, इनका नाम नामी मोहम्मद है और इनको बाक़िरुल उलूम के लक़ब से भी जाना जाता है। बाक़िर का माने अरबी में है मुनकशिफ करने वाला, यानी ये वो हस्ती है जिन्होंने उलमा पर फुज़ला पर उलूम व मारिफत की चाशनी जो है वो मुनकशिफ कर दी। इमाम मोहम्मद बाक़िर रहमतुल्लाहि अलैह अहले सुन्नत वल जमात के नज़दीक तसव्वुफ़ के वो अजीम इमाम है जिनसे तसव्वुफ़ के बहुत सारे रमूज़ात और तसव्वुफ़ के बहुत सारे मारिफ जो है इनसे रिवायत किए गए हैं। और हमारे ज़माने की हिंदुस्तान के एक मशहूर आलिम दीन मौलाना अहमद रज़ा ख़ान बरेलवी अपने शजर कादरिया में इनके वसीले से दुआ मांगकर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुजूर फरमाते हैं, सैयदे सज्जाद के सदके में साजिद रख हमें, इल्म हक दे बाक़िरे इल्मुल खुदा के वास्ते। यानी ए परवरदिगार आलम जो सैयद सज्जाद इमाम ज़ैनुल आबिदीन है, कसरत से सजदा करने वाले हैं, उनके वसीले से हमको सजदों में कायम रख। और जो इल्म हक है, बाक़िरे इल्म खुदा के तकसीम करने वाले मुनकशिफ करने वाले इमाम बाक़िर जो हैं, इनके वसीले से ए परवरदिगार आलम हमें भी इल्म खुदा हासिल हो। इमाम मोहम्मद बाक़िर रहमतुल्लाहि अलैह की विलादत यकम रजब 57 हिजरी को मदीना मुनव्वरा में हुई और अपनी पूरी जिंदगी इन हजरत ने मदीना तैयबा में ही बसर की। इनके वालिद इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम वो बरगुज़ीदा शख्सियत हैं जो करबला में मर्दों में तन्हा जो है मरके करबला में कत्ल होने से बचे और इस तरह से अहले बैत अतहार की ये इमामत का सिलसिला, इस रूहानी नजाबत का सिलसिला इमाम ज़ैनुल आबिदीन से आगे बढ़ा और इन्हीं इमाम ज़ैनुल आबिदीन के फर्जंद हजरत इमाम मोहम्मद बाक़िर अलैहिस्सलातु वस्सलाम हैं। मैं यहाँ पर इनकी यौम विलादत के हवाले से तमाम आलम इस्लाम को मुबारकबाद और हदिया तबरीक पेश करता हूँ। और चूंकि आज इन जनाब की पैदाइश का दिन है, मैं चाहता हूँ कि इनका दिन, इनकी पैदाइश का दिन आमतुल मुस्लिमीन में इस एतबार से मारूफ हो ताकि हम जानें कि आज के दिन इस कायनात, इस सफ़े गीती पर
کس عظیم ہستی نے جنم لیا ہے، کیونکہ وہ قوم ذلیل و خوار ہوتی ہے جو اپنے اسلاف کو، جو اپنے کرم فرماؤں کو بلا بیٹھتی ہے، اور اس میں کسی مکتبی اور مسلکی تخصیص کی کوئی گنجائش نہیں، بلکہ امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام ہم اہل سنت والجماعت کے بھی اجل ائمہ میں شمار ہوتے ہیں۔ امام محمد باقر علیہ السلام کی تعریف میں امام حافظ ابو نعیم اصفہانی رحمۃ اللہ علیہ جو 430 ہجری میں وفات پائے ہیں، یہ اپنی حلیۃ الاولیاء و طبقات الاصفیاء میں بہت سارے تابعین سے ان کے اقوال رقم کرتے ہیں، ان کی مرویات رقم کرتے ہیں۔ حلیۃ الاولیاء کی جلد دوم میں امام محمد بن علی الباقر علیہ السلام کی بھی مرویات رقم کرتے ہیں اور ان کے بعض اقوال نقل کرتے ہیں، اور یہ مرویات نقل کرنے سے پہلے امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام کا تعارف امام ابو نعیم اسی اپنی حلیۃ الاولیاء میں یوں کرتے ہیں، اور امام محمد باقر کے متعلق فرماتے ہیں کہ یہ کون صاحب ہے؟ الحاضر الذاکر۔ امام محمد باقر وہ شخصیت ہے جن کا دل ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی معیت کی حضوری میں حاضر رہا کرتا تھا، الذاکر جو ہمیشہ اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنے والے تھے، الخاشع الصابر، امام محمد باقر ہمیشہ خشوع و خضوع اختیار کرنے والے اور پروردگار عالمین کی طرف سے نزول شدہ بلاؤں پر صبر کرنے والے تھے۔ ابو جعفر، یہ امام جعفر الصادق رحمت اللہ علیہ کے والد گرامی ہیں، اور اس اعتبار سے ان کی کنیت ابو جعفر ہے، اور نام نامی محمد بن علی ہے، یعنی ان کا نام محمد ہے جو علی امام زین العابدین کے فرزند ہے، اور الباقر ان کا لقب ہے، یعنی علم میں بارسوخ۔ کان من سلالۃ النبوہ، امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام نبوت کے خاندان کا ایک ثمر ہے، نبوت کے خاندان کا ایک میوہ ہے۔ وممن جمع حسب الدین والاوہ، اور امام محمد باقر وہ شخصیت ہیں جن میں دین کے اعتبار سے بھی حسب و نسب کا ہونا اور آباء و اجداد کے اعتبار سے بھی اعلیٰ حسب و نسب کا ہونا ثابت ہے، یعنی ایک ایسے دینی گھرانے کی شخصیت ہے جس گھرانے کی مودت اور محبت کو پروردگار عالمین نے قرآن مجید میں مومنین پر فرض کر دیا ہے۔ قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربى، اے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے امتیوں سے کہہ دیں کہ جو یہ دین کی دعوت میں آپ تک پہنچاتا ہوں اس کے عوض مجھے کسی اجرت کی ضرورت نہیں، الا مگر یہ کہ میرے قرابت دار، میرے خاندان والوں سے، میرے رشتہ داروں سے محبت کی جائے۔ اور امام محمد باقر اسی خاندان قرابت کے، اسی خاندان نجابت کے، اسی خاندان سیادت کے چشم و چراغ ہیں، اور آبائے کرام کے اعتبار سے بھی کافی اعلیٰ حسب و نسب ہے۔ تکلم فی العوارض والخطرات، امام محمد باقر اکثر جو اہل سلوک پر اللہ کی جانب تقرب حاصل کرنے والوں کے دلوں پر جو خطرات نازل ہوتے ہیں، امام محمد باقر اپنے بلیغ کلام میں ان خطرات سے طالبین راہ کو آگاہ کیا کرتے تھے۔ صفو الدموع والعبرات، اور امام محمد باقر رحمت اللہ علیہ اکثر اللہ تعالیٰ کی مناجات کرتے کرتے آنسوؤں کی لڑیاں پروتے تھے۔ نہا عن المراء والخصومات، اور امام محمد باقر اکثر طالبین راہ حق کو ریاکاری سے اور جنگ و جدال سے، لڑائی جھگڑے سے، نفاق سے، فساد فی الارض سے منع کیا کرتے تھے۔ امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام کے بعض اقوال جو امام ابو نعیم اصفہانی نے حلیہ میں نقل کیے ہیں، مناسب معلوم ہوتا ہے کہ ان کے یوم ولادت کے موقع پر ان کے کچھ اقوال نقل کیے جائے جو ان جناب کے دہان مبارک سے آج کے اس دور کے نوجوان کے لیے ایک تبرک سے کم نہیں۔ اور میں ان کی کچھ مرویات نقل کرتا ہوں جن کو امام ابو نعیم نے اپنی سند سے حلیۃ الاولیاء میں نقل کیا ہے۔
इमाम अबू नईम फरमाते हद्दसना इब्राहिम बिन मोहम्मद बिन हसन, हद्दसना अबू रबी, हद्दसना अब्दुल्लाह बिन वहब अखबिरनी, वो कहते हैं मुझे खबर दी इब्राहिम बिन नशैत ने अन उमर से जो मौला है उफरा के, अन मोहम्मद बिन अली, और वो रिवायत करते हैं मोहम्मद बाकिर बिन अली ज़ैनुल आबिदीन से, इन्नहु क़ाल कि इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाया करते थे, मा दखल क़ल्ब अम्रिन शैअन मिनल किब्र इल्ला नक़स मिन अक़लिह, किसी भी इंसान के दिल में अगर तकब्बुर दाखिल होता है तो वो तकब्बुर इसी शर्त पर दाखिल होता है कि उस तकब्बुर की वजह से इंसान की अक्ल में फतूर पैदा होता है। यानी किबरियाई सिर्फ अल्लाह को ज़ेबा देती है। अगर किसी इंसान में एक सुपीरियरिटी कॉम्प्लेक्स, एक तकब्बुर, एक उजुब की कैफियत दाखिल होती है तो इससे इंसान की अक्ल ज़ाइल होती है। मिस्ल मा दखलहु मिन ज़ालिका कल्ल ज़ालिका व कसर, तो जिस कदर इंसान के दिल में कम या ज्यादा तकब्बुर दाखिल हो, इसी कदर कम या ज्यादा इंसान की अक्ल ज़ाइल होती है। और इसी एतबार से इमाम मोहम्मद बाकिर अलैहिस्सलाम का एक और कौल नकल करके इमाम अबू नईम अपनी सनद से बयान करते हैं, हद्दसना उस्मान बिन मोहम्मद अल उस्मानी, हद्दसना हुसैन बिन अबिल हसन अबू अली रोजबारी, क़ाल समिअतु अबुल अब्बास मसरूकी, फरमाते मैंने अबुल अब्बास मसरूकी को फरमाते सुना, क़ाल समिअतु बुशर बिन अल हारिस यक़ूल, वो कहते मैंने बुशर बिन अल हारिस को फरमाते सुना, समिअतु इब्न दाऊद यक़ूल, वो कहते मैंने इब्न दाऊद को कहते सुना, समिअतु सुफियान सौरी, मैंने मशहूर सूफी बुजुर्ग और मुहद्दिस सुफियान सौरी को कहते सुना, यक़ूल समिअतु मंसूरन, वो कहते मैंने मंसूर को कहते सुना, यक़ूल समिअतु मोहम्मद बिन अली बिन हुसैन बिन अली यक़ूल, वो कहते हैं मैंने मोहम्मद अल बाकिर जो फर्जंद है अली ज़ैनुल आबिदीन के, जो फर्जंद है इमाम हुसैन के, जो फर्जंद है हजरत अली उल मुर्तज़ा करमल्लाहु तआला वजहू के, वो इमाम मोहम्मद बाकिर फरमाया करते थे, अल गिना वल इज़्ज़ यजुलान फी क़ल्बिल मोमिन, गिना की सिफत, मुस्तगनी होने की सिफत, अल्लाह की जात के अलावा मखलूक से बेनियाज होने की सिफत, और इज्जत नफ्स की सिफत, अपने नफ्स की इज्जत को मलहूज नजर, सेल्फ रेस्पेक्ट को मलहूज नजर रखने की सिफत, ये दोनों सिफात जो है मोमिन के कल्ब में, मोमिन के दिल में जौलान करते हैं, दौड़ते हैं। फैज़ा वसला इला मकान फीह तवक्कल औ तनाह, और जब ये दोनों दौड़ते दौड़ते मोमिन के दिल में ये दो सिफतें, इज्जत नफ्स और सिफत इस्तिग़ना, जब ये दोनों दौड़ते दौड़ते उस मकाम पर पहुंच जाती हैं जहां दिल के एक कोने में जो है तवक्कल की सिफत पनपती है, जब ये दोनों सिफत दौड़ते दौड़ते इस तीसरी सिफत से मिल जाती हैं, औ तनाहु, तो उस वक्त मोमिन के दिल में ये तीनों सिफतें रासिख हो जाती हैं। और इसी एतबार से एक और हदीस में, एक और कौल में, ये इमाम मोहम्मद बाकिर से हदीस तकरीरी यानी तकरीरी कौल मुराद है कि इमाम मोहम्मद बाकिर की एक सिफत को बयान किया गया है। इमाम अबू नईम फरमाते हैं, हद्दसना अहमद बिन इसहाक, हद्दसना जाफर बिन मोहम्मद बिन शुरैक, हद्दसना मोहम्मद बिन सुलेमान, हद्दसना अबू याकूब अल कवाम अब्दुल्लाह बिन यहया, अब्दुल्लाह बिन यहया कहते हैं, क़ाल रअयतु अली अबी जाफर मोहम्मद बिन अली, क़ाल रअयतु अला अबी जाफर मोहम्मद बिन अली इज़ारन अस्फर। अब्दुल्लाह बिन यहया कहते हैं कि मैंने देखा कि अबू जाफर इमाम मोहम्मद बाकिर बिन अली ज़ैनुल आबिदीन को देखा मैंने, वो पीले रंग का इज़ार पहने हुए थे, पीले रंग का पाजामा पहने हुए थे। वकाना युसल्ली कुल्ल यौमिन व लैला 50 रकातन बिल मकतूबा, और मैंने अक्सर देखा कि इमाम मोहम्मद बाकिर दिन में 5 वक्त की फर्ज नमाजों के साथ, हर एक नमाज के साथ 50-50 रकात नमाज अदा किया करते थे। यानी किसी भी फर्ज नमाज से पहले या बाद में जैसा कि मौका हुआ करता था, वो 50 रकात नवाफिल फर्ज नमाजों के अलावा हर नमाज मकतूबा फर्ज नमाज के साथ अदा किया करते थे। और यह है तकवा अहले बैत अतहार का। और इमाम मोहम्मद बाकिर से ही एक कौल नकल है,
اس کی اسناد کو میں چھوڑتا ہوں اور میں قول نقل کرتا ہوں۔ امام ابو نعیم اپنی سند سے اس قول کو بھی نقل کرتے ہیں، فرماتے امام محمد باقر فرمایا کرتے تھے لکل شیء آفہ وآفۃ العلم النسیان، ہر ایک چیز میں کوئی نہ کوئی آفت ہوتی ہے، ہر ایک چیز پر کوئی نہ کوئی زوال آتا ہے، اور علم کی آفت جو ہے بھول جانا ہے۔ یعنی جو انسان علم پڑھ کے علم کو بھول جاتا ہے تو یہ کسی آفت سے کم نہیں، لہذا چاہیے کہ جو علم انسان حاصل کرے عمل سے اس اپنے علم کو محفوظ رکھے اپنی یادداشت میں۔ اور اسی اعتبار سے امام محمد باقر رحمت اللہ علیہ کا ایک قول نقل کیا ہے، فرماتے ہیں عالم ینتفع بعلمہ افضل من الف عابد، وہ عالم، امام محمد باقر فرماتے ہیں وہ عالم جو اپنے علم سے نفع حاصل کرتا ہے، عمل کے اعتبار سے، معرفت کے اعتبار سے، اخلاق کے اعتبار سے، وہ عالم جو اپنے علم سے نفع حاصل کرتا ہے اس عالم کا درجہ 1000 عبادت گزار عابدوں سے بڑھ کر ہے، جو عالم باعمل ہو۔ اور اسی طریقے سے امام محمد باقر رحمت اللہ علیہ کی ایک نصیحت جو انہوں نے اپنے بیٹے امام جعفر صادق کو کی، اس میں ان کو نصیحت کرتے ہوئے فرماتے انکا ایاک والکسل، اے میرے بیٹے کہالت سے، لیزینس سے، کسل مندی سے ہمیشہ دور رہا کرو۔ یہ آج کل کے جوانوں کی جو ماڈرن سیڈنٹری لائف سٹائل ہے، جس طرز زندگی کو ہم جی رہے ہیں مادی طرز زندگی میں، اس میں کسل مندی کہالت عام ہو گئی ہے، آج کا کام کل پر چھوڑنے کا رواج عام ہو گیا ہے۔ اور امام جعفر صادق جو اہل بیت سے نصیحت کرتے ہیں، امام محمد باقر جو اہل بیت کے محبین ہو، وہ اس شعار کو یاد رکھیں، کہتے ہیں یا بنی، اے میرے بیٹے، ایاک والکسل، ضروری ہے کہ تم کہالت سے بچو، انک ان کسلت لم تؤت حقا، اگر تو کہالت کرے گا تو حق ادا نہیں کر سکتا۔ یہ بہت بلیغ جملہ ہے، اگر تو کہالت میں گرفتار ہو گیا تو حق ادا نہیں، نہ خدا کا حق ادا کر سکتا ہے، نہ مخلوق کا حق ادا کر سکتا ہے، نہ اپنے نفس کا حق ادا کر سکتا ہے، اور نہ ایک اچھا انسان بن سکتا ہے، کیونکہ کسل مندی تمہیں گھیرے رہے گی اور تم اپنے حقوق کو ادا کرنے سے قاصر رہو گے۔ اور آخر میں اسی طریقے سے امام محمد باقر رحمت اللہ علیہ، حضرت ابو نعیم اصفہانی کہتے ہیں کانا فی خاتم ابی، امام جعفر صادق کے روایت کرتے ہیں کہ میرے باپ امام محمد باقر نے ایک انگوٹھی پہنی ہوئی تھی، کانا فی خاتم ابی، اور میرے باپ کی انگوٹھی یعنی امام محمد باقر کی انگوٹھی پہ کندہ کیا ہوا لکھا تھا، اس پہ لکھا تھا والقوہ للہ جمیعہ، قوت صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہے، اور اس کو اکثر دیکھا کرتے اس انگوٹھی کو، اور اس سے اللہ تعالیٰ کی قوت کو ہمیشہ اپنے دل پر مستحضر کیا کرتے تھے۔ اور جہاں تک حضرت امام محمد باقر رحمت اللہ علیہ کے ان اعلیٰ جو ہے عرفہ مناقب کا تعلق ہے، یہاں پر میں ایک بات یہ بھی بیان کروں کہ امام محمد باقر رحمت اللہ علیہ کی جو زوجہ ہیں وہ حضرت قاسم بن محمد بن ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی ہیں، جن کا نام ام فروہ ہے، یعنی ام فروہ بنت قاسم بنت محمد بن ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کی جو بیٹی ہے ام فروہ قاسم کی، وہ حضرت امام محمد باقر کی زوجہ ہے، اور انہی کے بطن سے حضرت امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام تولد ہوئے ہیں۔ اور امام محمد باقر کا حضرت صحابہ کی بار کی جانب کیسا رجحان تھا یہ بھی ہمارے لیے چشم کشا ہے۔ ایک دفعہ امام ابو نعیم اس حلیہ میں ہی نقل کرتے ہیں، ایک دفعہ ایک آدمی نے امام محمد باقر کی تلوار کو دیکھا جس پر کشیدہ کاری کی ہوئی تھی، جس پر کڑھائی کا کام کیا ہوا تھا پیتل سے، تو اس آدمی نے امام محمد باقر سے کہا اے امام، کیا آپ اپنی تلوار کو کشیدہ کاری کیے ہوئے ہیں؟ تو امام محمد باقر نے فرمایا ہاں، ابو بکر صدیق کی تلوار بھی اسی طریقے سے کشیدہ کاری کی ہوئی تھی۔ تو اس شخص نے جواباً عرض کیا کیا آپ ابو بکر کو صدیق کہتے ہیں؟
تو इमाम वस्तकबल क़िबला, इमाम मोहम्मद बाकर किबले की जानिब जो है रुख किया। उन्होंने कहा फवल्लाहि इन्नहु सिद्दीक, अल्लाह की कसम उनका लकब सिद्दीक है, और जो उनको सिद्दीक न माने अल्लाह ताला दुनिया और आखिरत में उसका कोई कलाम सच करके न दिखाए। और ये मारिफ है अहले बैत अतहार हजरात के शेखैन की जानिब, जनाब अबू बकर सिद्दीक की जानिब, और इसी तरीके से जो सहाबा के बार के नाम लेवा है, मानने वाले हैं, वो इन अहले बैत अतहार को अपने आंखों की बिनाई करार देते हैं। और इसी तरीके से जो अहले बैत अतहार हैं वो इन सहाबा के बार की कैसी इज्जत करते हैं, कैसी अजमत जो है इनकी मानते हैं, ये भी इस रिवायत से आप पर आया हुआ होगा। और आज इन्हीं इमाम अजल इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की यौम पैदाइश है। इस सिलसिले में हमने इनकी बाज अकवाल आप तक जो है पहुंचाई सवाब की नीयत से। हदिये कारीन, हदिये सामीन, अल्लाह तबारक व तआला हमें अहले बैत अतहार की मोहब्बत से हमारे दिलों को रोशनास फरमाए, और अल्लाह तबारक व तआला हमें मवद्दतन फिल कुर्बा के ज़ुमरे में शामिल फरमाकर हज़रात अहले बैत अतहार की शफाअत से बहरमंद फरमाए, और हमें सहाबा की बार और अहले बैत अतहार और औलियाए इज़ाम के दर की खाक बनाए रखें। और अल्लाह तबारक व तआला आप सब की और हमारी आकिबत बिल खैर फरमाए। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।